कोरोना के बढ़ते वार एहतियात का वसी कर दिया हुकूमत ने दाराकार। एनसीओसी कीमती इंसानी जानों के बचाव के लिए इकदाम कर रही है। जनूबी पंजाब समेत मुल्क भर में वसी पैमाने पर लॉकडाउन का फैसला। इमरजेंसी के अलावा नकलो हरकत पर पाबंदी। ट्रांसपोर्ट 50% सवारियों के साथ मशरूत होगी। इंडोर डाइनिंग पर मुकम्मल पाबंदी। आउटडोर डाइनिंग की रात 10 बजे तक इजाजत। आउटडोर में 300 अफराद के इज्तिमा का फैसला बरकरार। तमाम कमर्शियल सरगर्मियां रात 8 बजे तक बंद करने की हिदायत। हफ्ते में 2 दिन कारोबार मुकम्मल बंद रहेंगे। दिनों का फैसला सूबे करेंगे। स्कूल समेत दीगर तालीमी इदारे खुलेंगे या नहीं, एनसीओसी इजलास में ताहाल फैसला न हो सका। तालीमी इदारों बारे फैसला 24 मार्च को होगा। कोरोना के मुखलिक वार जारी। जनूबी पंजाब में 24 घंटों में 5 अमवात। मुल्तान और डीजखान में 2-2 जबकि बहावलपुर में 1 मरीज दम तोड़ गया। बहावलपुर में 49 और मुल्तान में 37 अफराद कोरोना वायरस का शिकार। मियावाली में 12, खानेवाल 6, डीजखान में 4 अफराद ने मुखलिक वायरस की तस्दीक। मुजफ्फरगढ़ और रहीम यार खान में 2-2 मरीजों का कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया। कोरोना वायरस ने किसी को ना छोड़ा। कमिश्नर मुल्तान जावेद अख्तर महमूद ने मूजी वायरस की तस्दीक। कोरोना टेस्ट मस्बत आने पर खुद को घर में करंटीना कर लिया। बहावलपुर डिवीजन के तलबा कोरोना के निशाने पर। एक ही रोज में 49 तलबा और तालिबात का कोरोना पॉजिटिव आ गया। यजमान में गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज राय खवातीन की 22 तालिबात वायरस में मुब्तला। बहावलपुर में 15 तलबा समेत 3 असातिज़ा को करंटीना कर दिया गया, जबकि स्कूल को 15 रोज के लिए सील कर दिया गया है। जिला मुल्तान की ताजिर बरादरी की सुनी गई। हुकूमत पंजाब की जानिब से डिप्टी कमिश्नर अली शहजाद की सिफारिश पर स्मार्ट लॉकडाउन का शेड्यूल तब्दील। अब जुम्मा और हफ्ते को स्मार्ट लॉकडाउन की वजह से मार्केट्स बंद रहेंगी। इतवार के रोज मार्केट्स खुली रखने की इजाजत। उधर कमिश्नर बहावलपुर का सेक्रेटरी हेल्थ को कारोबारी बंदिश के दिनों को तब्दील करने का मरासला। इतवार की बजाय जुम्मे और हफ्ते को मार्केट्स बंद करने की इजाजत दी जाए। मौसम गर्मा से कबल ही गर्मी के असरात नजर आने लगे। मुल्तान में इलेक्ट्रॉनिक्स अशिया की कीमतों में होशरुबा इजाफा। एसी और एयर कूलर की कीमतें गुज़श्ता साल की निस्बत 15 से 20% तक बढ़ गईं। खरीदार कीमतें सुनकर ही वापस लौटने लगे। शहीद की जो मौत है कौम की हयात है। डीपीओ विहाड़ी जाहिद नवाज मुरवत की चक 203 ईदी आमद। दौरान डकैती शहीद सैयद गजनफर शाह के अहलखाना से मुलाकात। शहीद के बुलंद दर्जात के लिए फातिहा खानी की। शहीद के बच्चों के सर पर दस्ते शफकत भी रखा। रिश्वतखोर माफिया के खिलाफ एफआईए मुल्तान का क्रैकडाउन। जलालपुर पीरवाला पासपोर्ट ऑफिस पर छापा। 3 एहलकारों समेत एक प्राइवेट एजेंट गिरफ्तार कर लिया गया। कोट अदू में तूफानी बारिश और जालाबारी से तबाही। बड़े पैमाने पर गंदम की तैयार फसल को नुकसान। आम के बागात भी शदीद मुतासिर। किसानों का फसलों का सर्वे और रिलीफ का मुतालबा। मुल्तान में हालिया बारिश और तेज आंधी से आम के बागात मुतासिर। दरख्तों पर मौजूद बुर्ज जमीन पर गिर गया। रवां साल आम की पैदावार और मुतासिर होने का खदशा। आम के काश्तकार परेशान। दूसरी जानिब गंदम की फसल को पककर तैयार होने के लिए गर्म मौसम दरकार है। अगर मजीद बारिशें और आंधियों का सिलसिला जारी रहा तो गंदम फसल को शदीद नुकसान पहुंचेगा। डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत तौसीफ शेख यूसुफ अल रहमान ने अंदेशा जाहिर कर दिया। बहावलपुर में मुर्गी की कीमतों को पर लग गए। एक ही रोज में ब्रायलर गोश्त की कीमत में 20 रुपए का इजाफा। कीमत 340 रुपए फी किलो तक पहुंच गई। दुकानदारों की भी मनमानियां। इंतजामिया की जानिब से सख्ती न होने पर हर दुकानदार ने अपना ही निर्खनामा मुकर्रर कर लिया। सरकारी निर्खों पर अशिया की फराखमी यकीनी बनाने का मिशन। डिप्टी कमिश्नर खानेवाल ने कीमतों का जायजा लिया। अफसरान को मुनाफाखोरों और जखीरा अंदोजों के खिलाफ कार्रवाइयां तेज करने के अहकाम जारी कर दिए। गंदम की कीमत 2000 रुपए मन की जाए। लोधरा में काश्तकारों का ट्रैक्टर मार्च। ट्रैक्टर ट्रालियों पर मौजूद सैकड़ों किसानों की मुतालबात के हक में नारेबाजी। सदर किसान इत्तेहाद का कपास रेट 5000 रुपए फी मन मुकर्रर करने का मुतालबा। मुतालबात तस्लीम न करने तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान।
صحت مند جسم کے لیے صحت مند سرگرمیاں لازم و ملزم، کہروڑ پکا کے باغیوں کا کھلاڑیوں کے لیے احسن اقدام، اپنی مددات کے تحت 4 ایکڑ پر مشتمل گراؤنڈ وقف کر دیا، سماجی شخصیات ناصر نواز اور شیخ حسن کی کاوشوں کو سراہا گیا۔ بیوروکریسی کے نخرے، چھوٹا ضلع کیوں دیا؟ ڈی ایم جی افسر نعمان یوسف ڈی سی بہاول نگر کا چارج لینے سے گریزاں، کہتے ہیں بجٹ کے بعد چارج لیں گے۔ محکمہ خزانہ سے تبادلے کے باوجود ایڈیشنل سیکرٹری محکمہ خزانہ کے عہدے پر تعینات نعمان یوسف نے ڈی سی بہاول نگر کا چارج نہ لیا۔ سیکرٹری بلدیات جنوبی پنجاب الطاف بلوچ اب تمام اختیارات استعمال کر سکیں گے۔ محکمہ بلدیات نے سیکرٹری بلدیات کو ٹرانسفر پوسٹنگ کے اختیارات سونپ دیے۔ الطاف بلوچ کو پی آئی ٹی بی بورڈ تک رسائی حاصل، تمام ضروری ریکارڈ کا اختیار بھی مل گیا۔ جنوبی پنجاب کے لیے ایک اسسٹنٹ سیکرٹری بلدیات بھی تعینات۔ ملتان میں بنا اجازت جلسہ کرنا جماعت اسلامی کو مہنگا پڑ گیا۔ جماعت اسلامی کے رہنماؤں کے خلاف تھانہ اولڈ کوتوالی میں درخواست دائر، جلسے میں کرونا ایس او پیز کی خلاف ورزی کی گئی۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان سراج الحق بھی جلسے میں شریک تھے۔ بروقت انصاف کی فراہمی کیسے ہوگی ممکن؟ ہائی کورٹ ملتان بینچ میں ججز کی شدید کمی، 45,000 سے زائد کیسز التوا کا شکار، 200 سے زائد کیسز ملتوی، صرف 2 ججز بینچ پر فرائض سر انجام دینے لگے، دور دراز سے آئے سائلین پریشان۔ صدر ہائی کورٹ بار نے زیر التوا کیسز کو جلد نمٹانے کے حوالے سے ججز کی تعداد بڑھانے کا مطالبہ کر دیا۔ اسٹیٹ بینک کا پالیسی ریٹ 7% برقرار رکھنے کا فیصلہ، صدر ملتان چیمبر آف کامرس خواجہ صلاح الدین نے فیصلے کا خیر مقدم کیا، کہا کہ پالیسی ریٹس کاروباری حلقے پر مثبت اثرات مرتب کرے گی، جو ملکی ترقی اور خوشحالی کا سبب بنے گا۔ ایم این اے اور چیئرمین قائمہ کمیٹی نجکاری مختوم سید مصطفیٰ محمود کا NA 178 کا دورہ، سیاسی رہنماؤں کے ہمراہ سرکردہ شخصیات کی وفات پر اظہار افسوس، مہنگائی پر گہری تنقید کی۔ ملتان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں چیئرمین پاکستان ریلوے حبیب الرحمان کے اعزاز میں تقریب، صدر ملتان چیمبر خواجہ صلاح الدین، سینئر نائب صدر سید افتخار علی شاہ سمیت دیگر اہم شخصیات کی شرکت۔ چیئرمین پاکستان ریلوے حبیب الرحمان کا کہنا ہے کہ چینی حکومتوں کے ساتھ مل کر سی پیک کے تحت ریلوے ٹریک بنایا جائے گا، ملتان سے کراچی 6 سے 7 گھنٹے کا دورانیہ ہو جائے گا۔ مستحق ہنرمند خواتین کو ملے گا روزگار، دہاڑی کی 500 خواتین کو ملے گا سلائی مشینوں کا تحفہ، پنجاب بیت المال اور نجی تنظیم میں معاہدہ طے۔ پی ایچ اے ملتان کی جانب سے شجرکاری کا سلسلہ جاری، مدنی پارک میں درجنوں پلکن کے درختوں کی شجرکاری مکمل کر لی گئی۔ ایم پی اے جاوید انصاری اور چیئرمین پی ایچ اے اعجاز حسین جندوا نے پودے لگائے، کہا پارکس اور گرین بیلٹس میں انقلابی تبدیلیاں آ رہی ہیں۔ کبیر والا کے نجی اسکول میں رنگا رنگ تقریب، خوبصورت ماڈلز اور پھولوں کے اسٹالز سما باندھ دیا، دیکھنے والوں نے اساتذہ اور طلبہ کی کاوشوں کو دل کھول کر داد دی۔ اور ورلڈ واٹر ڈے، رحیم یار خان کے اسکولز کے مابین پینٹنگز کا مقابلہ، پانی کی اہمیت اور ضائع ہونے کے نقصانات پینٹنگز کا موضوع، طلبہ نے کینوس پر رنگوں کے ذریعے اپنا پیغام شرکاء تک پہنچایا۔